बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम अहबाब की तवज्जो चाहूँगा, चूँकि सरकार के पास इस वक्त कसीर तादाद में मरीज़ अकीदतमंद लोग यहाँ पे आए हुए हैं। मैं आपकी एक तवज्जो आपकी चाहूँगा, इसलिए कि हो सकता है कि ऐसे हज़ारों लोग, हज़ारों बेटे, हज़ारों माएँ और उनके बाप रो रहे होंगे। मुख्तसर सी बात करूँगा कि सरकार के दाएं तरफ आप मेरे इस भाई को देख रहे हैं, ये पिरदाई मंडी मोड़ से आया है और इसके साथ ये जवान बेटा है। ये 3 साल पहले सरकार जी के पास जब इस बच्चे को लेकर आए, इसे ब्लड कैंसर था, लास्ट स्टेज का कैंसर था। ऐसे डॉक्टरों ने कहा कि इसका इलाज नहीं हो सकता, आप लाखों नहीं करोड़ों रुपए खर्च करें लेकिन इसका इलाज नहीं है। ये अपने बेटे को सरकार जी के पास 3 साल पहले लेकर आया। सरकार जी ने अल्लाह के करम से इसे दम किया। दम करने के बाद ये अल्लाह के फजल से ये बिल्कुल ठीक हो गया, इसका कैंसर खत्म हो गया। अपना काम, अपनी मजदूरी, मेहनत करने लगा। फिर इसकी शादी करवाई। शादी होने के बाद फिर ये इनका बाप, जब डॉक्टरों ने पूछा कि ये आपका बेटा कैसे ठीक हो गया, तो इन्होंने बताया कि ये तो सरकार के पास हमने दम और दुआ करवाई। उन्होंने मशवरा दिया, आप जरा गौर करें। उन्होंने कहा जी कैंसर तो ठीक हो गया है, हम आपको ये मशवरा देते हैं। ये छोटा सा 2.5 करोड़ रुपया खर्च किया, 2.5 करोड़। एक इंजेक्शन कहते हैं अमेरिका से मंगाएंगे 70 लाख रुपए का, चाइना से 70 लाख रुपए का एक इंजेक्शन लगेगा। उन्होंने कहा जी अब क्या करना है? कहते हैं जी आपकी जो छोटी बेटी है ना, उसका खून निकाल कर इसको लगाएंगे ताकि ऑपरेट करेंगे, ये देखें, और इसको खून लगेगा, ये सारी जिंदगी के लिए हर मर्ज से ठीक हो जाएगा। भाई ये कैसे ठीक हो जाएगा, कैसे ठीक होगा? इन्होंने ऑपरेट करवाया, यानी ऑपरेशन करवाया। इनकी इसकी छोटी बहन का खून जब इसको लगाया, ये आपके सामने है, मुंह से ये मार्क्स उतारे। ये उसका बाप इससे पूछे कि अब उन्होंने कितने पैसे मांगे हैं कि आपके बेटे का, इसके बाद एक इंजेक्शन 2.5 लाख का उन्होंने कहा, 2.5 करोड़ का, और एक 70 लाख रुपए का कि वो आप मंगवा कर दें और फिर हम इसको लगाएंगे। तो गारंटी नहीं है ठीक होगा या नहीं होगा। अब मर्ज वो ही है कि जो 2.5 करोड़ लगाकर 70 लाख के इंजेक्शन लगाकर खत्म नहीं होती। मेरा ये सवाल है पूरी दुनिया के सामने कि आइए कलंदर के पास कौन सी ऐसी चीज है जो ऐसी मर्जों को एक लम्हे में ठीक कर देती है। तो सारी दुनिया सुन रही है, देख रही है कि अगर एक ऐसी मर्ज जो गरीब इंसान एक वक्त का खाना नहीं ला सकता, अब उन्होंने डॉक्टरों ने कहा से खून लगवाएं, वो रो रहे बाप। वो कहता है कि सरकार रब्बे काबा की कसम, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं खून की बोतल खरीद कर अपने बेटे को लगवा सकूं, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है। अब मैं ये पूछना चाहता हूं कि जो 3-4 करोड़ रुपया लगाकर जो मर्ज ठीक नहीं होती, वो कलंदर की भूख से ठीक होती है, इसके पीछे राज क्या है कि इस कलंदर ने अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए अपनी 24 साल की जिंदगी ऐसे गरीब लोगों में, ऐसे मरीज लोगों में खड़े होकर गुजारी है। अब इस बेटे को देखें, उनका तो कुछ भी नहीं गया, उनका कुछ गया, जवान बेटा इनका, पैसा इनका, आराम, चैन, सुकून, मजदूरी इनकी बर्बाद हो गई। आज ये अपने बेटे को सरकार के पास लेकर आया है, इसकी आंखों के आंसू आप देख रहे हैं, इसके बेटे को देख रहे हैं कि सरकार अब मैं क्या करूं। अब वो होगा जो 3 साल पहले हुआ है। मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूं, खुदा के लिए लोगों के हाथों आकर, लोगों की बातें सुनकर कभी भी अपने आप को बर्बाद न करें। इस बच्चे से सबक सीखें, मैं भी सीखूं, आप भी सीखें। अगर ये मर्ज 3 करोड़ में ठीक होती, अगर ये मर्ज पैसों से ठीक होती, तो ये बेटा आज अस्ताना कर सईदा में इसका बाप आंसू न बहाता, ये 3 करोड़ रुपया लगाकर। लेकिन डॉक्टर फिर भी ये कहता है कि 3 करोड़ के इंजेक्शन लगने के बाद भी हम गारंटी नहीं देते। लेकिन कलंदर कहता है कि हाँ आओ मेरे रब
اور اب کے رسول کے نام میں اتنی برکت ہے کہ جو کروڑوں لگا کر مرض ٹھیک نہیں ہوتا وہ نام مصطفیٰ کے صدقے فی سبیل اللہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ سارے لوگ، ہمارے سب کے لیے یہ سبق ہے، یہ سب کے لیے سبق ہے۔ دیکھو وہ غریب باپ تھا نا، اسے مشورہ دے دیا کہ آپ آئیں، اس نے اپنی بیٹی کو بھی معذور کر دیا، بیٹی کا خون نکلوایا، پھر پیسے خرچ کیے، آپریشن کروایا، لیکن آج وہ بیٹی کو دیکھتا ہے پھر روتا ہے، اپنے جوان بیٹے کو دیکھتا ہے پھر روتا ہے، اپنی محنت مزدوری کو دیکھتا ہے پھر روتا ہے۔ اب بتائیں کہ اس کا سہارا کون ہے؟ اب اس کی مدد کرنے والا کون ہے؟ اب اس کے آنسو صاف کرنے والا کون ہے؟ تو اسے ایک ہی دروازہ ملا کہ جو 3 سال پہلے جس دروازے سے مجھے کرم ہوا تھا، اور اس دروازے پہ جا کر بس دیکھیں نا، میں آپ کو دم کے وقت ایک بات کہا جاتی ہے کہ بھائی آپ اپنے مریضوں کو دم کرواتے ہیں تو سرکار سے پوچھ کر رپورٹ کروایا کریں، کوئی بھی کام کریں اس کا پوچھیں ان کی صرف غلطی کیا ہے، یہ غلطی کی سزا ہے۔ انہوں نے سرکار سے نہیں پوچھا کہ سرکار آپ کے دم سے یہ بیٹا ٹھیک ہوا، اس کی شادی ہوئی، اور ڈاکٹروں نے تو علاج کروا دیا تھا، لیکن سرکار آج ڈاکٹر ہمیں یہ کہتے ہیں کہ کیا ہم اس کو خون لگوائیں، اس کا آپریشن کروائے ہیں، لیکن اللہ کے ولی کی بات نہیں سنی۔ آج دیکھیں وہ کس حال میں کھڑے ہیں۔ اس لیے اللہ کے ولی کی بات کو سنا کریں اور سن کر اس پہ عمل کریں۔ آج دیکھیں نا، ڈاکٹر نے کہا لے جائیں، بلادری والوں نے کہا لے جائیں، آئے کہاں؟ اب بھی یہ قلندر کی بارگاہ میں کھڑے ہیں، ڈاکٹر کا دروازہ بند ہے۔ دیکھیں نا، سرکار سے پوچھ لیتے کہ ڈاکٹر کہتا ہے سرکار کہ آپ نے یہ دم کیا تھا، میرا بیٹا ٹھیک ہوا ہے، اب ڈاکٹر مجھے کہتے ہیں میں خون لگوا دوں، اس کا آپریشن کیوں لگواتا ہے؟ مرض ہی نہیں ہے تو خون لگوا کے کیا کرے گا؟ آپریشن تو تب ہوگا کہ اس کی مرض ہو، تو مرض 3 سال پہلے ختم ہو چکی ہے، اب ڈاکٹر کے ہاتھوں چڑھ کے۔ اس لیے آپ کو بھی لوگ کہتے ہیں او جی ڈاکٹر کے بعد چلے جائیں، فلاں سے دم بھی کروا لیں، تویز بھی لے لیں، ان کا کچھ نہیں جاتا۔ وہ حقیقت میں سرکار کی مخالفت نہیں کرتے، وہ آپ لوگوں کے مال، آپ کے لوگوں کے دشمن ہوتے ہیں۔ اب دیکھیں یہ میرا بھائی مزدوری کرتا ہے، ٹیکسی چلاتا ہے، یہ کوئی اس کے کارخانوں کا مالک نہیں جس کے بیٹے کو کینسر ہے، یہ ٹیکسی چلاتا ہے۔ اب ٹیکسی پہ آپ دیکھیں اس کے ایک بازو بھی کام نہیں کرتا، تو دیکھیں اب اس کے لیے دروازہ کس کا کھلا آپ نے دیکھا ہوا پایا؟ وہ قلندر دوران کے اس دروازے کو دیکھا، اور پھر آج قلندر وہ اسی طریقے سے، اسی محبت سے ایسے مریضوں کو ورنہ کو کہتے ہیں لے جائیں، 3 سال پہلے ٹھیک ہوا تھا، اب 3 سال کے بعد آئے ہو۔ لوگوں آنا یہیں پہ پڑتا ہے، چاہے وہ 3 صدیاں گزر جائیں، 3 سال گزر جائیں، اللہ والوں کے دروازے صدیوں میں بند نہیں ہوتے، صدیاں بھی گزر جائیں اللہ کے ولی کا دروازہ کھلا رہتا ہے۔ تو اس ولی بادشاہ سرکار، سچے ولی بادشاہ سرکار، یہ جتنے بھی لوگ جاتے ہیں نا، ٹھیک ہو کے جاتے ہیں، ٹھیک ہوتے ہیں، آتے اس وقت ہیں کہ جب تکلیف ہوتی ہے۔ میرے دوستو ٹھیک ہو تو پھر بھی قلندر، لیکن میں نے تجھے نہیں بولا، اس لیے کہ مجھے اللہ نے آپ لوگوں کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو پھولوں کو اپنے سینے سے لگانا یہ قلندر کی ادا ہے اور قلندر کی محبت ہے۔ میری دعا ہے، میں سب سے یہ گزارش کرتا ہوں، خدا کے لیے ایسے لوگوں کے ہاتھ نہ ہے۔ یہ زندگی آپ کے سامنے جوان بیٹا ہے، آپ بھی بیٹوں والے، ہم بھی بیٹوں والے، اس باپ سے سبق سیکھیں اور خدا کے لیے قلندر کی بارگاہ کو چھوڑ کر نہ جایا کریں، اللہ والے سے کبھی دھوکہ نہ کیا کریں۔ انشاءاللہ